کے दौरान ही उन्होंने दर्जन भर लोग फिर से गुमशुदा कर दिए। क्या ये लोग इख्तियार रखते हैं? बालाज को कत्ल करने वाले वो 3 लोग नहीं थे जो उनको सस्पेंड करके उनको सजा देंगे। जो ताकतवर कुव्वतें उनको यही पैगाम दे कि संजीदगी दिखाएं। हमें अश्योरिटी इमरान खान ने भी दी थी, हमें अश्योरिटी नवाज शरीफ ने भी की हुकूमत ने भी दी थी। आगे का अमल ये है कि हम अपनी तहरीक को ऐसे ही चलाएंगे कि दिलासे की जरूरत ही नहीं है। सबसे बड़ी लॉजिक ये है कि 40 दिनों से ये खानदानों की लिस्ट बढ़ती जा रही है। पूरी दुनिया के सामने पूरी दुनिया ने देखा कि हमारे साथ क्या हुआ। ये क्या है? ये आपकी संजीदगी है? देखिए, मुझे अफसोस होता है, वो मुसलसल 2 दिन आई, उन्होंने ये कहा कि मैं एज अ बलोच आई हूँ, मुझ पर भरोसा करें। हालांकि वो जिस पार्टी से ताल्लुक रखती है उनके बयानात मीडिया में हैं। सरफराज बुख्ती हो या जान अचकजी हो, ये जितने भी लोग हैं, जो हुकूमत है, ठीक है, वो बयानात हम देख रहे हैं कि उनकी संजीदगी क्या है। इस मूवमेंट के दौरान ही उन्होंने दर्जन भर लोग फिर से गुमशुदा कर दिए। ये उनकी संजीदगी है। तो मैंने कहा ठीक है, आप बैठे। कुरान लाकर दिखाना, अपने कुरान के नाम पर औरतों से उनके बच्चे छीन लिए। वो औरतें कुरान आपके पाँव पर रखते हैं कि मेरे बेटे को नहीं लेकर, जब आपने उस कुरान को लात मारी है और कुरान के नाम पर आपने नौरोज खान को जो है ना पीछे हटाया। क्या ये लोग इख्तियार रखते हैं कि इस मसले को हल कर सके? हर किसी से बात करने के लिए तैयार है, लेकिन बात करने के एवज जो है ना, हमारी जो तहरीक है उसको सबोताज नहीं किया जाए, हमारी जो तहरीक है उसके खिलाफ प्रोपेगेंडे नहीं किए जाए। मैं बार बार उनसे पूछती रही आप किसकी तरफ से आई हैं, तो वो ये बोल रही है कि मैं एज ए बलोच आई हूँ। मैंने उनसे ये कहा आप एज ए बलोच आए हैं तो मैं आपको एक तस्वीर देती हूँ, वो तस्वीर लेकर आप बैठ जाए, क्योंकि बलोचिस्तान ऐसा ही कर रहा है। और बलोच आज जो है ना सरापा एहतजाज है। आप अगर एज ए बलोच आए तो आप बैठे, इस मूवमेंट का हिस्सा बने, इस मूवमेंट को खत्म करने की जो साजिशें आपकी उस पर अमल ना करें। देखिए, ये इसको एक केस से स्पेसिफिक लगाकर आप जो है ना इस मूवमेंट को खत्म नहीं कर सकते हैं। हमारा मुतालबा ये था कि बालाज के कातलों को सजा दी जाए। ये कौन सा कोर्ट प्रोसीडिंग है जब एक शट एंड डाउन केस है, और बालाज को सजा देना वो हमारा एक मुतालबा है। अभी तक दूसरे 6 मुतालबों पर किसी ने डिस्कशन नहीं किया, किसी ने डिबेट नहीं किया है, और बालाज के कातलों को आज तक सजा नहीं दी गई। उनको सस्पेंड तो जरूर किया गया है, लेकिन उनको सजा नहीं दी गई है। वो इंस्टीट्यूशन जिसके खत्म करने का पॉइंट हमारे पास है, उस पर किसी ने बात नहीं की। बालाज को कत्ल करने वाले वो 3 लोग नहीं थे जो उनको सस्पेंड करके उनको सजा देंगे। बालाज को कत्ल करने वाला सीटीडी था, उसने आर्डर जारी किए। हमारे पास अब भी लिस्ट मौजूद है, सीटीडी ने 38 के करीब लोगों को एक्स्ट्रा जुडिशली किल किया है। वो अफराद जो सिपाही है उनको हम सस्पेंड कराए, उनको सजा दें, ठीक है। उससे ज्यादा सबसे बड़ी बात यह है कि क्या आप इस चीज को रोक सकते हैं? रोकने की बात कोई नहीं कर रहा, कोई इख्तियार ही नहीं रखता कि वो एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स को स्टॉप कर सके। मतलब अगर आप आज इस मूवमेंट को यहाँ क्लश करेंगे, क्या ये लोग फिर से नहीं आएंगे? 2 दिन से वो मुसलसल आ रही हैं यही एज अ बलोच। वो बोल रही है मैं एज अ बलोच आ रही हूँ। जब मैंने उनसे कहा कि आपका ओहदा क्या है, तो पहले तो उन्होंने कहा मैं एज अ बलोच आ रही हूँ, मेरे असर रसूख है, मैं आपको लिंक करा सकती हूँ लोगों के साथ। फिर भी अपने यही पैगाम दिया। जो भी इस पैगाम के साथ आता है, हम बारहा कह चुके हैं, जो ताकतवर कुव्वतें उनको यही पैगाम दे कि संजीदगी दिखाएं। सबसे पहले जबरी गुमशुदगी का जो अमल है उसको रोकें, ठीक है। और दूसरी बात, ये जो खानदान हमारे पास पीछे खड़े हैं इनके लोगों को रिहा करें। इसमें क्या प्रोसीडिंग की जरूरत है? ये आपके कैद खानों में अगर किसी को मार भी दिया, हम यही बोल रहे हैं स्टेटस क्लियर करें, आए और बोले, लेकिन इस मसले को तूल ना दे। ये ना कहें कि बस आप लोग यहाँ से उठ जाएं, हम 6 महीने में मसला हल करेंगे। हमारे पास हम डिबेट करने के लिए तैयार है। इससे पहले भी कमेटियां बन चुकी है। सबसे पहले अगर कोई भी हुकूमत, कोई भी वफाक का अदारा आकर ये कहता है कि कमेटी बनाई जाए, तो हम उनसे यही सवाल करते हैं अपने पिछली कमेटियों का जितना ये फैसला वो लाए सामने। जो आपकी पिछली कमेटियां बनी, जो सबसे पहले इस बलोच स्टूडेंट्स की जबरी गुमशुदगी के खिलाफ बनी, 2022 में शहबाज शरीफ की जो टीम थी उसने एक कमेटी बनाई 2 महीने के लिए, 2 महीने का टाइम दिया कि हम एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स को स्टॉप करेंगे, और उसके बाद भी बालाज शहीद हुआ, और उसके बाद भी शकूर शहीद हुआ। तो दूसरी बात ये है कि हमें अश्योरिटी इमरान खान ने भी दी थी, हमें अश्योरिटी नवाज शरीफ ने भी की हुकूमत ने भी दी थी, लेकिन उस अश्योरिटी पर अमल दरामद नहीं हो सका। कमेटियां इस मुल्क में सिर्फ इसलिए बनाई जाती है कि किसी भी मसले को सबोताज किया जाए और उसको ख़त्म किया जाए। मैं इनसे बार बार ये कह रही हूँ क्योंकि उनका जो टोन है, हमसे ये कहा जाता है कि आप सख्ती से बात कर रही हैं। हम जब अब हमारी बात में वजन है, हम लॉजिक करने के लिए तैयार हैं, हम डिबेट करने के लिए तैयार है कि ये लोग आज यहाँ नहीं आए हैं, ये इतने अरसे से आपकी अदालतों में इनके केसेस हैं, प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी किए गए, लेकिन उन पर अमल नहीं हो सका है। अगर कोई भी ये इलेक्शन के दौरान जो है ना आकर इस मसले पर सियासत करना चाहता है, तो मैं उन सबको गुजारिश करती हूँ, मेरी अपील है उससे कि ना करें वो जीनोसाइड जो बलूचिस्तान में हो रहा है उसको सबूताज उस पर पर्दा डालने की कोशिश ना करें।
اگر آپ جینوئنلی اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں تو جینوئنلی سنجیدگی دکھائیں, جبری گمشدگیوں کو ختم کریں. جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کیے جائیں, اپنی انٹیریئر منسٹری کو یہ بولیں کہ آپ نے جو ہے نا ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کروائی ہے, اور مانے کہ لوگوں کو آپ نے ان دا ڈیٹینشن مارا ہے. تیسرا ہمارا مین پوائنٹ یہی ہے کہ یو این کی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی آنی چاہیے, وہ پہلے بھی آئی ہے, اور پاکستان کیونکہ یو این کا ایک اسٹیٹ نیشن ہے, اس میں ہم نہیں بول رہے کہ آپ ہماری بات سنیں, ہمارے پاس ثبوت ہے, شواہد ہے. یہ جتنے خاندان ہیں آئیے, میں آپ کو ایک ایک سے ملا سکتی ہوں, 10 سالوں سے ان کے پیارے لاپتہ ہیں, لیکن وہ کبھی سامنے نہیں آئے. ان کو اس طرح تک ڈرایا جاتا ہے, دھمکایا جاتا ہے اداروں کی طرف سے, جو وزیر ہے ان کی طرف سے, اور لوکل جو ٹاؤٹس ڈیتھ اسکواڈ والے لوگ ہیں ان کی طرف سے انہیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے. آگے کا عمل یہ ہے کہ ہم اپنی تحریک کو ایسے ہی چلائیں گے, وہ اب اس اسٹیٹ پر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کے بعد ہم اس کو کس رخ دیں گے یہ اسٹیٹ پر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے, لیکن ہم یہی رہیں گے. ہمارا آگے کا عمل اگر ہمیں سنا نہیں گیا, ہم سپریم کورٹ کی جانب بھی اپنے دھرنے کو کنورٹ کر سکتے ہیں. ہم آگے جس جگہ پہ ہمیں جانا ہوا ہم اس جگہ جائیں گے, لیکن یہ تحریک یہاں ختم نہیں ہوگی. کہ دلاسے کی ضرورت ہی نہیں ہے. سب سے بڑی لاجک یہ ہے کہ کوئی بندہ بولے دلاسے کی ضرورت ہے ہی نہیں. آپ کے اسٹیٹ کی ایجنسیز اس چیز میں انوالو ہے, آپ اس کو روکیں, پریکٹیکلی ایکٹ کریں. دلاسا مجھے پنجاب کی پوری عوام دے رہی ہے, پاکستان کی پوری عوام آ رہی ہے میرے ساتھ, ہمارے ساتھ, ان ماں کے ساتھ سولیڈیرٹی کر رہی ہے. وہ آتے ہیں ہمارے دھرنے گاہ میں بیٹھتے ہیں, ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. یہ وہ دلاسا دے سکتے. دلاسے نہیں دینا چاہیے, عمل کرنا چاہیے, سنجیدگی ہونی چاہیے. اگر اسٹیٹ کی کوئی بھی بلسان گورنمنٹ بھی اگر سنجیدہ ہے تو سب سے پہلے اس کو جبری گمشدگی کو روکنا ہے. کیا وہ روکنے میں کامیاب ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی ہے. 40 دنوں سے یہ خاندانوں کی لسٹ بڑھتی جا رہی ہے. کیا یہ ان کے پیارے رہا ہوئے؟ نہیں ہوئے. یہ سنجیدگی ہے. ہم نے کسی کو نامنیٹ نہیں کیا ہے. ایون دو کوئی بھی آ کر ہمیں یہ کہے گا, اختیار دار ہونے کا مطلب یہ کہ وہ ایشو کو واقعی طور پر سولو کرنا چاہتا ہے, اس کو پیچھے نہیں. دلاسے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ہمیں ہمارے پیارے لوٹا دو. آپ نے بالاج کے قاتلوں کو گرفتار کیا ہے نا, سسپینڈ کیا ہے نا, تو سزا دو انہیں. اس سے زیادہ اور شواہد آپ کو کیا چاہیے؟ بالاج ان کسٹڈی آپ لوگوں نے مارا ہے. CTD وہ ادارہ ہے جس نے بالاج کو مارا ہے, ختم کرو اس کو, غیر مسلح کرو. ڈیتھ اسکواڈز وہ ادارے ہیں, وہ ٹولیاں ہیں جو آپ کی ہی اسٹیٹ نے بنائی ہیں, جس پر UN نے بھی انکشافات کیے ہیں, جو ماس گریوز بلوچستان میں دریافت ہوئی. اس پر تو اب ڈیبیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس پر تو کسی دلاسے کی ضرورت نہیں ہے. تو دلاسا کس سے لے رہے ہیں ہم لوگ؟ آپ اس اسٹیٹ کو چلا رہے ہو, یہ اسٹیٹ آپ کا, یہ جوڈیشری آپ کی ہے, کیسز آپ کے, کیا آپ اس کا نوٹس نہیں لے سکتے ہو؟ سب سے پہلی بات, ہمارے مین مطالبات کو چھوڑے, سب سے پہلی بات جو اسلام آباد میں ہمارے ساتھ ہوا, اس کی کس چیف جسٹس نے انکوائری لی؟ کیا اسلام آباد پولیس کو انکوائری کے لیے کٹہرے میں لایا گیا کہ آپ نے عمل کیا؟ کیوں کیا؟ پوری دنیا کے سامنے پوری دنیا نے دیکھا کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا. پوری دنیا نے دیکھا کہ اسٹوڈنٹس کو 8 دن تک انلیگلی ڈیٹین کیا گیا. وہ FIRs ابھی بھی چل رہے ہیں. ہم سے کہا جاتا ہے کہ آپ مذاکرات کے لیے سیریس نہیں ہے. 3 دن پہلے اب چوکی میں جو ہے نا لوگوں نے, جن لوگوں نے پروٹیسٹ کیا تھا, ان کے خلاف FIR ہوئے ہیں. پورے بلوچستان میں درجن بھر FIR کیے گئے جو لوگ اس موومنٹ کا حصہ تھے. یہ کیا ہے؟ یہ آپ کی سنجیدگی ہے؟ مطلب آپ کیا چاہتے ہیں؟ یہاں سے آپ کی سنجیدگی کا اندازہ ہو رہا ہے. آپ ہمیں بلیم کرا سکتے ہیں, دنیا کے سامنے ایک بیانیہ لا سکتے ہیں, لیکن دنیا آپ کی وار کرائمز کو دیکھ رہی ہے. آپ جس عمل کے خلاف یہ موومنٹ یہاں پہنچی ہے, آپ اس عمل کو اسی طرح کنٹینیو کر رہے ہیں. اب سنجیدگی تو دکھائیں. ایک سنجیدگی یہ بھی تو ہونی چاہیے کہ جو آپ کے پاس اتنی بڑی فہرست ہے وہ لائیں, ان لوگوں کو رہا کریں, اپنے عدالتوں میں پیش کریں. تھینک یو.